बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। सबसे पहले तो पार्टी में जो आज हमारी ये मीटिंग हुई है, तो एक तो ये मैसेज है एक हमारा यूनिटी का, कि अगर ये हमारे मुखालफिन ये समझते हैं कि किसी भी तरह से वो कामयाब हो गए हैं अपनी इन चालों से हरतों से, कि वो तहरीक इंसाफ जो कि एक नज़रिए का नाम है, इमरान खान ने एक कौम को एक सोच और नज़रिया दिया है, तो कोई ये समझता है कि उसके अंदर कोई किसी तरह की दरार पैदा करेगा तो वो उनकी खामख्याली है और भूल है। इंशाअल्लाह हम मुत्तहिद हैं, और जब तक हम हकीकी आज़ादी का नहीं कर लेते तब तक हम मुत्तहिद होकर इंशाअल्लाह इस तहरीक के लिए अपना तन मन धन जो लगा रहे हैं इंशाअल्लाह लगाते रहेंगे। यहाँ पर जो फस्तायत और जो जबर तहरीक इंसाफ के साथ किया गया है, और जो 9 मई से एक इन्होंने ड्रामा शुरू किया, तो मैं पहले भी फ्लोर ऑफ दाऊद बता चुका हूँ, आपके सामने दोबारा बताना चाहता हूँ कि मैं 9 मई से पहले गिरफ्तार हुआ था, आप सबको पता है। तो ये जो कहते हैं कि जी 9 मई हुआ था, और 9 मई में चूंकि हमने कोई ऐसी लाइन क्रॉस की कि जो पता नहीं कोई बहुत मुकद्दस चीज़ थी और उसकी वजह से जो कोई बात है, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। मैं 9 मई से पहले गिरफ्तार हुआ था, और नफरत जो है इमरान खान के खिलाफ तहरीक इंसाफ को ख़त्म करने की साजिश उस वक्त से शुरू थी, क्योंकि जब मुझे उठाया गया तो मुझसे इमरान खान के खिलाफ ही बयान देने के लिए टॉर्चर किया गया, और मुझे उसके ऊपर इतने पूरे पाकिस्तान के चक्कर लगवाए गए कि आप इमरान खान के खिलाफ बयान दें, आप बुशरा बीवी के खिलाफ बयान दें, और आप तहरीक इंसाफ को छोड़कर अपना और कोई रास्ता इख्तियार करें। तो मतलब 9 मई से पहले ये वारदात शुरू थी, और ये जो 9 मई का बहाना है ये सिर्फ एक ड्रामा है, और इमरान खान एक निशाना है उसका, इस ड्रामे को जो उन्होंने बनाया है। अब उसके बाद इन्होंने जिस तरीके से आइन को तोड़ा, हमारा मैंडेट चोरी किया, उससे पहले आइन तोड़ा, इलेक्शन नहीं कराए टाइम पर, जो हमने 2 हुकूमतें अपनी तोड़ दी थी। उसके बाद हमारा मैंडेट चोरी करने के बाद हमारी रिजर्व सीट तक भी इन्होंने फैसला दिया है। तो मेरे ख्याल है पाकिस्तान की सियासी तारीख का ये एक बदरुमान धब्बा है, जो कि इस पूरी की पूरी रियासत और इसके इदारों पर लग चुका है। लेकिन इनको कोई शर्म नहीं आ रही। 24वीं तरमीम जो है वो भी पाकिस्तान के जमहूरियत के ऊपर, पाकिस्तान की अदलिया पे एक ऐसा हमला किया गया है कि जो पाकिस्तान की तारीख में याद रखा जाएगा जब तक इंशाअल्लाह दोबारा हमारी हुकूमत नहीं आती और हम इसको रिवर्स नहीं करते। आपके सामने पीका एक्ट और ये जितना भी कुछ हो रहा है, ये एक कौम को गुलाम बनाने की एक साजिश हो रही है। लेकिन हमारे आबा अजदाद ने इस पाकिस्तान को हासिल करने के लिए अपनी जानी और माली कुर्बानियाँ दी हैं। हम किसी भी तरह किसी भी इदारे को, किसी भी शख्स को, किसी भी पार्टी को, किसी भी हुकूमत को, किसी भी रियासत को बिल्कुल ये इजाज़त न देते हैं, न देंगे, और अपनी हमारी जंग बल्कि ये जिहाद जो है इंशाल्लाह हमारा शुरू है। अब मैं एक थोड़ी सी बात करता हूँ, उसके बाद बाकी भाई बात कर लेंगे, आपके सवाल जवाब भी हम ले लेंगे। कि यहाँ पर जो एक बात चल रही है रिगार्डिंग कि जी ये पख्तूनख्वा में इमरान खान की जो हुकूमत है, बाकी हुकूमतें उन्होंने चोरी कर ली, जो एक जोर बाजू वहाँ के लोगों ने, वहाँ के मेम्बरान ने, उम्मीदवारों ने जोर बाजू पे, चोरी वहाँ पे भी हुआ है मैंडेट, लेकिन उन्होंने अपना वोट का तहफ़्फ़ुज़ कर लिया और एक हुकूमत बन गई। तो उसके ऊपर आप जिस तरीके से पहले खान साहब की एक छोटी सी बात के ऊपर कि उन्होंने कहा कि जी मेरी मुलाकात करें, और खान साहब का जमहूरी हक है, सियासी हक है उनका, कि वो पार्टी के हेड हैं, पार्टी के लीडर हैं, पैटर्न इन चीफ हैं, पार्टी के चेयरमैन हैं। वो अगर मुलाकात करना चाह रहे हैं बजट के ऊपर, जो पूरे मतलब बजट एक प्रोसेस है, पूरे साल का एक विजन होता है, अपना विजन देना चाहते हैं, तो इन्होंने मुलाकात वो चीज़ को इन्होंने जानबूझ के उस तरफ ले गए कि मुलाकात ना करवा कर एक साजिश करने लगे थे हमारे खिलाफ। क्योंकि मैं वज़ीर आला हूँ, मेरे पास भी इदारे हैं, तो मैं ये साजिश भांप चुका था, और इसलिए मैंने स्टैंड लिया और खान से मुलाकात इन्होंने नहीं छोड़ी। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह खान की जो सोच थी वो मुझे पता थी कि खान ने मुझे कभी भी नहीं कहा था कि अगर मुलाकात नहीं कराते तो हुकूमत भी जाने देना, वरना हुकूमत जाने का इख्तियार तो खान के पास हर वक्त है, जो भी उसके पास मौजूद है। तो उस पर हमारे ऊपर एक तरकीब भी हुई, बातचीत भी हुई, प्लांटेड बातचीत हुई, बाकायदा एक लॉबिंग की गई हमारे खिलाफ। लेकिन मुझे फ़ख्र है अपनी पार्टी की लीडरशिप के ऊपर, अपने पार्लियामेंटेरियंस के ऊपर, कि उन्होंने इमरान खान की सोच की सही अक्कासी की और एक सही फैसला किया। और उसके बाद जब बजट के बाद मुलाकात हुई तो साबित हो गया कि इमरान खान किसी भी सूरत में अपनी इस हुकूमत को नहीं अभी तक छोड़ना चाह रहे थे या किसी के हाथों तुड़वाना चाह रहे थे। बाकी इख्तियार अब उनके पास है, ऑप्शन उनके पास है, हुकूमत भी उनके पास है। मैं एक वादे पैगाम देता हूँ, जितनी भी ये रियासत है, इसके इदारे हैं, मैं खुला चैलेंज दे रहा हूँ आपको, खुला चैलेंज, कि जितना जोर आपने लगाना है लगा लो। अब आपको लगाना पड़ेगा, साजिश के तहत तो आप नहीं कर सके, अब आपके पास एक ही तरीका बचा है, वो है आईनी तरीके से, तो आप ये गिरा नहीं सकते। मैं चैलेंज दे रहा हूं आपको, गैर आईनी तरीके से तो आपने मार्शल लॉ भी लगाए हैं इस मुल्क में, बार बार लगाए हैं, आपने इस मुल्क में गवर्नर राज भी लगाना है,
وہ بھی غیر آئینی کام ہے, آپ لگا لو. آپ کنوکشن کر کے ہمارے سارے بندوں کو جیلوں میں ڈال دو, یہ بھی غیر آئینی کام آپ کر لو. لیکن میں آپ کو چیلنج دے رہا ہوں, اور پوری قوم اور پوری دنیا سن لے اس کو, کہ تمہارے میں اگر زور ہے, میں تمہاری طاقت کو بھی چیلنج کرتا ہوں, تمہاری زور کو بھی چیلنج کرتا ہوں, تمام اداروں کو بھی چیلنج کرتا ہوں. وہ ریاست جس کو میں چیلنج کبھی بھی نہ کروں, کیونکہ ریاست ماں ہوتی ہے, لیکن وہ ریاست جو ماں کے بجائے اب فرونیت پہ اتری ہوئی ہے, میں اس ریاست کو پوری کو چیلنج کرتا ہوں کہ اگر تم لوگوں نے سیاسی طور پر عمران خان کی یہ امانت مجھ سے گروا لی, یا آپ نے اس حکومت کو ٹبل کر کے دکھا دیا, تو میں سیاست چھوڑ دوں گا. اب تکڑے ہو جاؤ, ساری پارٹیاں بھی تکڑی ہو جاؤ, سارے ادارے بھی تکڑے ہو جاؤ. ہمارے ماشاءاللہ ٹائم ٹیسٹڈ لوگ ہیں, ہمارے لوگوں نے قربانیاں دے کے یہاں تک پہنچے ہیں, ٹائم ٹیسٹڈ لوگ ہیں. یہ نہ بکنے والے ہیں, نہ جھکنے والے ہیں, نہ ڈرنے والے ہیں. یہ چیلنج اب قبول کرو, سازش کے بجائے اور غیر آئینی طریقے کے بجائے. چیلنج ہے آپ کو, آپ کی طاقت کو چیلنج ہے, آپ کی فرونیت کو چیلنج ہے کہ آپ یہ حکومت ٹبل کر کے دکھاؤ, میں سیاست چھوڑ دوں گا. لیکن آپ یہ نہیں کر سکتے, کیونکہ آپ کی اتنی اوقات نہیں ہے. اب میں یہ لفظ استعمال کر رہا ہوں آپ کے لیے, آپ کی اتنی اوقات نہیں ہے. آپ صرف سازش اور غیر آئینی کام کر سکتے ہو, سیاسی طور پہ آپ کی اوقات ہی نہیں ہے کہ آپ عمران خان کے لوگوں کو یا عمران خان کی حکومت گرا سکو. شکریہ جی. اس کے بعد بات کریں گے شکی جان صاحب, کنکلوڈ کریں گے چیئرمین صاحب سے. جی بہت شکریہ. وزیر اعلیٰ صاحب نے تمام باتیں میں سمجھتا ہوں کر دی ہیں بڑی وضاحت سے. صرف یہی عرض کرنا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی جو جد و جہد ہے وہ پاکستان کے عوام کی جد و جہد ہے. 8 دہائیوں سے اس ملک میں پاکستان کے عوام کو حقیر سمجھا گیا ہے. یہ معاملہ بہت جلدی شروع ہو جاتا ہے. سن 48-50 سے اگر آپ دیکھیں تو یہی ہو رہا ہے. ہر الیکشن کو لوٹا جا رہا ہے, وہ مشرقی پاکستان ہو یا وہ مغربی پاکستان ہو. یہ سمجھا گیا کہ پاکستان کے عوام اس قابل نہیں کہ ان کی آواز کو سنا جائے. یہی کچھ ہم نے دیکھا 8 فروری 2024 کو. تمام تر مشکلات کے باوجود جو ہمارے راستے میں رکاوٹیں کھڑی کی گئیں, ہمارا نشان چھین لیا گیا, ہمارے جو اراکین تھے ان کے نامینیشن پیپر وصول نہیں کیے گئے, ہمیں لڑ کر اپنے کاغذات نامزدگی جمع کرانے پڑے. اس سب کے باوجود پاکستان کی قوم کی عوام نکلی اس دن بار. 8 فروری کو ایک عظیم الشان دن تھا پاکستان کی جمہوری تاریخ کا. جس طرح پاکستان کی قوم نے دست قاتل کو جھٹکا اور اپنی آواز بلند کی, وہ تاریخ میں یاد رکھا جائے گا. انسانیت کی جمہوری تاریخ میں وہ دن یاد رکھا جائے گا. اور اس دن کے خلاف جو سازش ہوئی, جو حملہ کیا گیا پاکستان کے عوام پر, وہ بھی یاد رکھا جائے گا. ہم اس کو بھولیں گے نہیں. ہمیں یہ کہا جاتا ہے مٹی ڈالو آگے بڑھ جاؤ, کوئی بات نہیں, جو ہوا سو ہوا, ایسا نہیں ہم ہونے دیں گے. ہماری جد و جہد سچ کے لیے ہے, حق کے لیے ہے. ہم پاکستان کے عوام کی آواز کو سنوا کر چھوڑیں گے. یہ ہے ہماری جد و جہد. جب تک پاکستان کے عوام کی آواز کو نہیں سنا جائے گا, پاک پتن میں 20 بچے مرتے رہیں گے. ہماری آبادی کا 15 سال کے بچوں کے 40% آج جسمانی طور پہ اپنی عمر کے لحاظ سے کمتر ہے, ذہنی طور پہ کمتر ہے. 40% بچے کسی اسکول میں نہیں جاتے, کسی مدرسے میں نہیں جاتے, کیونکہ اس ملک میں اشرافیہ کے بچے انگلش میڈیم اسکولوں میں جاتے ہیں, ان کو صحت بھی ملتی ہے. شروع دن سے یہ ملک اشرافیہ کے لیے کام کر رہا ہے, پاکستان کی عوام کے لیے نہیں کر رہا. پاکستان کی عوام غریب ہے, پاکستان کی عوام کے بچوں کو پیچھے دھکیلا جا رہا ہے. ہماری جد و جہد ان کے لیے ہے. ہماری جد و جہد عزت نفس کے لیے ہے. جب آپ عوام کے ووٹ کو رد کرتے ہیں تو آپ عوام کے وجود کو رد کرتے ہیں, آپ ان کی عزت نفس کو رد کرتے ہیں. تو یہ جنگ ہم لڑتے رہیں گے. یہ جنگ سیاسی جنگ نہیں ہے, یہ حقوق کی جنگ ہے. یہ جنگ ایک بنیادی نوعیت کی جنگ ہے, یہ انسانیت کی جنگ ہے. عمران خان جیل میں صرف اس لیے ہے کہ وہ یہ جنگ لڑ رہا ہے. ہم عمران خان کی جنگ لڑیں گے, اور عمران خان کی جنگ پاکستان کے عوام کی جنگ ہے, اور فتح ہمارا مقدر ہے. کوئی ایک لمحے کے لیے یہ نہ سوچے کہ ہماری سیٹیں چھین لینے سے, عدلیہ کو مغلوب کر دینے سے پاکستان کی عوام پیچھے ہٹ جائے گی. ہم عوام کے ساتھ ہیں. عوام کا عزم جو ہے وہ غیر متزلزل ہے, اور ہم انشاءاللہ بہت جلد فتح حاصل کریں گے. بہت شکریہ.